बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस। कभी खबर आती है कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान डील करके कुछ अरसे के लिए बैरून मुल्क जा रहे हैं। कभी खबर आती है कि इमरान खान ने बैरून मुल्क जाने की ऑफ़र रद्द कर दी है। नाज़रीन, आज एस्ट्रोलॉजी की जो सदियों पुरानी रवायात हैं, नज़रात हैं बैरून मुल्क सफ़र या समुद्री सफ़र के हवाले से खालिस्तन उनकी रोशनी में जायज़ा लेते हैं कि अगले चंद माह के दौरान इमरान खान के बैरून मुल्क सफ़र का कितना इम्कान है या बिल्कुल नहीं है। इस हवाले से मरूफ एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर उमर फ़ारूक ने जो पेशगोइयाँ की हैं, उन्होंने ख़ास जो चालें हैं बैरून मुल्क सफ़र की निशानदही करने वाली इंतहाई तफसील के साथ बयान की हैं। हम भी उन्हें आज पूरी तफसील के साथ आज आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ साथ डॉक्टर उमर फ़ारूक ने ये पेशगोई भी की है कि खान का ज़ाती सितारा बादशाहत वाले खाने की तरफ बढ़ रहा है। इसका मतलब ये है कि उनकी आजमाइश का पीरियड पूरा हुआ चाहता है, और ये तफसीली रीडिंग भी हम आपके आज गोश गुजार करेंगे, और साथ ही डॉक्टर उमर फ़ारूक की इस पेशगोई को भी तफसील के साथ डिस्कस करेंगे कि अचानक कामयाबी वाला सितारा इमरान खान के जायचे के एक ख़ास खाने में आ गया है। ये तमाम और नाज़रीन मिसल मशहूर है कि जादू वो जो सर चढ़कर बोले, यानी कामयाबी वो जिसका दुश्मन भी एतराफ़ करने पर मजबूर हो जाए। नून लीग में शरीफ ख़ानदान के जो ख़ासुल ख़ास आदमी हैं मियाँ जावेद लतीफ़, उन्होंने कल एक टेलीविज़न टॉक शो में इल्ज़ाम लगाया है कि कुछ बैरूनी क़ुव्वतें इस्टेब्लिशमेंट पर दबाव डाल रही हैं कि वो इमरान खान को दोबारा वज़ीर आज़म बनाए। नाज़रीन, अपने इंटरव्यू में उन्होंने बैरूनी ममालिक को, उन बैरूनी ममालिक को पाकिस्तान दुश्मन क़ुव्वतें और पाकिस्तान के दुश्मन ममालिक भी करार दिया है, यानी जो उनके हक़ में नहीं है वो सारे पाकिस्तान के दुश्मन हैं। कैसी दिलचस्प सूरत हाल है नाज़रीन कि अगर अमेरिका सऊदी अरब के हुक्मरान शरीफ ख़ानदान और इस्टेब्लिशमेंट की डील करवाएं, इन्हें बहर लेकर जाएं या वापस भिजवाएं, तो नून लीगी लीडर्स और उनका चहीता मीडिया सेल ये दावे करता है कि जी नवाज शरीफ के आलमी सतह पर बड़े ज़ाती ताल्लुकात हैं, और अगर यही अमेरिका, सऊदी अरब, चीन, मुत्तहिदा अरब अमारात और रूस हमारी इस्टेब्लिशमेंट पर ये दोस्ताना दबाव डालें या ये दोस्ताना मशवरा दें कि जनाब इमरान खान को आम इंतखाबात में आज़ादाना हिस्सा लेने दें ताकि मुल्क में एक मुस्तहकम सियासी हुकूमत कायम हो सके, और पाकिस्तान को बार बार अरबों डॉलर्स लेने के लिए अपने इन दोस्त ममालिक से रजू ना करना पड़े और उन्हें बार बार आजमाइश में ना डालना पड़े। नाज़रीन, ये दबाव डालने को अब आप दुश्मन मुल्क करार दे रहे हैं। ये तो वही बात हो गई कि आपके वालिद साहब पापा जानी और हमारा वालिद प्यो या बूढ़ा, आपका कुत्ता डोगी और हमारा कुत्ता कुत्ता, उनकी जुल्फ में पहुंची तो हुस्न कहलाई, वो तैरगी जो हमारे नामाए स्याह में थी। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर से हाल ही में सऊदी अफवाज के एक इंतहाई ताकतवर जर्नैल मुलाकात करके गए हैं नाज़रीन, जिसके बाद इमरान खान के बारे में और पीटीआई के बारे में इस्टेब्लिशमेंट के रवैये में बड़ी तब्दीली आ गई है। ये आपने भी देखा होगा। ये तब्दीली भी जाहिर करती है कि पिछले दिनों में कुछ वाक़यात पेश आए हैं जिसकी अभी हम आपको निशानदही कर रहे हैं कि एक बहुत बाअसर जर्नैल सऊदी अरब के वो हालिया दिनों में सदर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से तफसीली मुलाकात करके गए हैं, और अब ताज़ा इतलात ये हैं कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर अमेरिका के दौरे पर जा रहे हैं, और वहाँ हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी भाइयों की मेहनत रंग ला रही है, और अमरीकी हुकूमत और अमरीकी कांग्रेस के ताकतवर लोग पाकिस्तान में बर वक्त आम इंतखाबात और सियासी कैदियों के हवाले से बरमला तशवीश का इजहार कर रहे हैं। इसलिए ये कहा जा रहा है कि वाशिंगटन से जनरल आसिम मुनीर की वापसी के बाद सूरत हाल में मज़ीद बड़ी तेज़ी के साथ तब्दीलियाँ आएंगी, और शरीफ ख़ानदान के ख़ास तर्जमानों ने इसलिए अभी से रोना धोना शुरू कर दिया है। नाज़रीन, अब बात करते हैं मुल्क के सफ़े अव्वल के एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर उमर फ़ारूक की उन पेशगोइयों की जिनका हमने शुरू में जिक्र किया था। जायचे में ताले का हाकम और नवे घर का हाकम जब तक आपस में पॉजिटिव ना हो
اور چاند ان کو ناظر نہ ہو تو بیرون ملک سفر پیش نہیں آتا۔ ایسا کہنا ہے ڈاکٹر عمر فاروق کا۔ خالص جو ذائچوں کی زبان ہے، جو ستاروں کی پوزیشن کے حوالے سے صدیوں سے یہ جو چالیں اور نظرات چلی آ رہی ہیں، ان کے تناظر میں وہ یہ بات کر رہے ہیں۔ خان صاحب کے ذائچے میں ان کا ستارہ مشتری برج ثور میں ریورس حالت میں موجود ہے۔ یہاں سے ان کا جو اپنا ذاتی ستارہ ہے اس کی اور اس ستارے کی آپس میں نیگیٹو نظرات موجود ہیں، یعنی بالکل الٹ صورتحال ہے جو بیرون ملک سفر کے حوالے سے طے شدہ فارمولہ ہے، اس کے بالکل الٹ صورتحال ہے۔ یہ جو بات کی ہے ڈاکٹر عمر فاروق نے تفصیل کے ساتھ بتائی ہے۔ مشتری کے اور زہرہ کے جو نیگیٹو اثرات ہیں وہ بھی الگ سے موجود ہیں، یہ بھی بیرونی سفر کے خلاف صورتحال ہے۔ اس لیے ڈاکٹر عمر فاروق کا یہ کہنا ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ کپتان کو مستقبل قریب میں کوئی بیرونی سفر پیش آئے گا یا وہ باہر جاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ میرا ذائچہ یہ کہتا ہے، ڈاکٹر عمر فاروق کا کہنا ہے کہ وہ اگلے چند مہینوں کے دوران ملک سے باہر نہیں جا رہے۔ ناظرین، ستاروں کی پوزیشنوں میں تبدیلی کے حوالے سے ڈاکٹر عمر فاروق نے ایک اور بڑی خوشخبری دی ہے کہ عمران خان کا ذاتی ستارہ ان کے ذائچے میں بادشاہت کے خانے کی طرف بڑھ رہا ہے۔ جوں جوں وہ بادشاہت والے خانے کے قریب ہوتا جائے گا، ان کے اقتدار کا گھر مزید طاقتور ہوتا جائے گا۔ ڈاکٹر عمر فاروق نے کہا ہے کہ میں ایک اور ونڈرفل ریڈنگ ذائچے کے قانون کی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ علم نجوم آسٹرالوجی کا علم یہ کہتا ہے کہ اگر کسی کے ذائچے کا 10واں گھر مضبوط ہو، اس میں ستارہ تگڑا آ جائے، تو اس تگڑے ستارے کے اثرات ایسے زوردار اور خوش قسمتی والے ہوتے ہیں کہ وہ حامل ذائچہ چاہے مزدور کے گھر میں بچہ پیدا ہو، لیکن پھر یوں ہوگا کہ وہ بچہ اپنی ذہنی و جسمانی قابلیت، اپنے ہنر اور اپنی خوش قسمتی کے باعث ملنے والے مواقع سے فائدہ اٹھا کر اپنے والدین کے معاشی حالات کے مقابلے میں بہت اچھی اور خوشحال زندگی گزارے گا۔ خان صاحب کے ذائچے میں یہ ساری باتیں موجود ہیں اور وہ بہت اسٹرانگ ذائچہ ہے۔ ایک اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ علم نجوم کے تحت ذائچے میں جو قانون اپلائی ہوتا ہے وہ زندگی کے 30 برسوں کے پیریڈز کے حوالے سے اپلائی ہوتا ہے۔ عمران خان اپنی زندگی کے 2 پیریڈ گزار چکے ہیں اور تیسرے پیریڈ ان کا اب چل رہا ہے۔ یہ تفصیل بتائی ہے ڈاکٹر عمر فاروق نے اپنی تازہ ترین ویڈیو میں۔ ان کا کہنا ہے کہ ذائچہ پیدائش میں ستارے سٹرانگ ہوں تو ہر 30 سالہ سرکل یا پیریڈ کے بعد جب آپ اگلے سرکل میں جاتے ہیں تو اللہ رب العزت کی طرف سے مزید طاقت آپ کو عطا ہو جاتی ہے۔ اس حوالے سے اہم بات یہ ہے کہ وہ ستارہ جو اچانک تبدیلی لاتا ہے، اچانک سیڑھی بنتا ہے، اچانک کامیابی لاتا ہے، اچانک لوگوں کو لاکھ پتی سے کروڑ پتی اور کروڑ پتی سے ارب پتی کر دیتا ہے، وہ ستارہ عمران خان کے ذائچہ پیدائش کے 11ویں گھر میں موجود ہے۔ یہ اتنی تفصیل آپ کو بتانے کا مطلب یہ ہے ناظرین، ہم بہت کم یہ تفصیلات بیان کرتے ہیں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ ہم ایسی اپنی طرف سے نہیں کوئی گفتگو کرتے رہتے۔ جو ڈاکٹر عمر فاروق بتاتے ہیں ہم وہی ان کی پیش گوئیاں بیان کرتے ہیں، یا جو دیگر ہمارے بزرگ ہیں، روحانی بزرگ ہیں، یا جو دیگر آسٹرالوجر ہیں یا انڈین آسٹرالوجر ہیں، تو جو پیش گوئیاں وہ کرتے ہیں ان کی ٹیکنیکل تفصیل ہم کوشش کرتے ہیں کہ ویڈیو لمبی نہ ہو جائے، اس لیے ہم کم بیان کرتے ہیں، لیکن آج ہم نے مناسب سمجھا کہ یہ ساری تفصیل آپ کے گوش گزار کر دی جائے، خاص طور پر جو ذائچے کے بنیادی قوانین ہیں بیرون ملک سفر کے حوالے سے، کیونکہ اس حوالے سے بڑا ابہام تھا اور بہت منفی پروپیگنڈا نون لیگ کا میڈیا سل کر رہا تھا، تو اس لیے ہم نے مناسب سمجھا کہ یہ آپ کے ساتھ تفصیل کے ساتھ شیئر کیا جائے۔ ناظرین، عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ اپنی جدوجہد کی کامیابی کے لیے عمران خان کو جس بندے کی ضرورت پڑے گی وہ بندہ خود چل کر ان کے پاس آئے گا۔ ہم صاحب کا ویڈیو میں بھی یہ بات بیان کر چکے ہیں، تھمبنیل میں بھی تھی۔ ایک مقناطیسی کشش اسے کھینچ کر خان کی طرف لے آئے گی اور ان کی وہ بھرپور مدد کرے گا۔ سردار لطیف کھوسہ اور اعتزاز احسن جو ساری عمر پیپلز پارٹی کے ساتھ رہے ہیں، وہ آزمائش کی اس گھڑی میں قدرت نے عمران خان کے دفاع کرنے والے وکلا کے قافلے کے سالار بنا دیے۔ یہ مثال دی ہے ڈاکٹر عمر فاروق نے۔ اسی طرح ناظرین کچھ مثال ہم بھی آپ کو بیان کرنا چاہتے ہیں، ان میں سب سے بڑی مثال سعودی ولیعہد شہزادہ محمد بن سلمان کی ہے، چینی صدر جی جن پنگ کی ہے اور روسی صدر ولادیمیر پیوٹن کی ہے، کہ جنہوں نے عمران خان کے حوالے سے ہماری اسٹیبلشمنٹ کو یہ دوستانہ مشورہ دیا ہے
दोस्ताना दबाव भी आप इसे कह सकते हैं कि जनाब आप इमरान खान को दीवार के साथ ना लगाएं और इसे अपने जो मुआशी हालात हैं उनकी बेहतरी के लिए मस्बत अंदाज में इस्तेमाल करें, क्योंकि ऐसा हुक्मरान इस वक्त पाकिस्तान की किसी दूसरी सियासी जमात की तरफ से सामने नहीं आ सकता। इसके साथ साथ नाज़रीन, अब तो अमरीका, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन भी पाकिस्तान में बर वक्त आम इंतखाबात और इन सियासी कैदियों की सूरत हाल के हवाले से अपनी तशवीश से मुक़्तदर हलकों को बरमला आगाह कर रहे हैं। और ये उसी का नतीजा है कि अमेरिका के दौरे पर जाने से पहले आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने ये जो काफ़ी जो सख्तियाँ थी PTI पर और इमरान खान पर, उनमें कुछ कमी लाए हैं। प्रेशर कुकर उन्होंने खोला तो नहीं है, लेकिन जो ऊपर उन्होंने सीटी होती है वो उठा दी है, जिससे कुछ ना कुछ रिलीफ मिला है और बेहतर सूरत हाल की तरफ मामला जा रहे हैं। नाज़रीन, यही वजह है कि शरीफ ख़ानदान के जो ज़ाती खिदमतगार और ख़ास तर्जुमान हैं उनकी चीखें निकल रही हैं और वो कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान के दुश्मन मुल्क दबाव डाल रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट पर। भला इस्टेब्लिशमेंट पर कोई दुश्मन मुल्क भी दबाव डाल सकता है नाज़रीन, या इस्टेब्लिशमेंट किसी दुश्मन मुल्क के दबाव में आ सकती है? कितनी बेवकूफ़ाना यानी बौखलाए हुए हैं और ऐसे अजीब व गरीब बयानात दे रहे हैं और ऐसे इंकशाफात कर रहे हैं जिनका लॉजिक के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है। तो नाज़रीन, इसी के साथ अब हमें इजाज़त दीजिए। आप अपना, अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदो नवाह में रहने वाले तमाम अहले वतन का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।